रसूल बख्श रईस साहब, एक तो पीटीआई और जेयूआई के दरमियान फासले किस हद तक कम हो सकते हैं ईद के बाद, और जो एपीसी अपोजिशन बुलाने की बात कर रही है, क्या रंग ला सकती है ये एपीसी? देखिए, ये कोई एपीसी नहीं होगी। अच्छा। जिस तरह से हुकूमत ने जो कॉन्फ्रेंस बुलाई थी वो भी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस नहीं थी। और ये एक बहुत बड़ा अलमिया है कि ना हुकूमत ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस करा सकती है, ना हिज़्ब इख्तिलाफ की सियासी जमातें ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस करा सकती, ना इस वक्त हम समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट में इतना ताकत है कि ये सबको इकट्ठा करके कुल जमाती कॉन्फ्रेंस कराते, क्योंकि इस वक्त का तकाजा है। जो चैलेंजेस हमें दरपेश हैं दहशत गर्दी के, उनका सामना करने के लिए सियासी और नफसियाती तौर पर ये ज़रूरी है कि तमाम सियासी जमातें एक प्लेटफार्म पे हों। वो नज़र नहीं आई, ये दोनों तरफ से नाकामी है। अगर हिज़्ब इख्तिलाफ ये दावा करती है कि वो एक बहुत बड़ी इकट्ठ कर लेंगे सियासी जमातों का, तो वही जमातें होंगी जिनके बारे में हम जानते हैं। मौलाना साहब हो सकता है कि वो वहाँ पे तशरीफ़ ले जाएं, एक कॉन्फ्रेंस हो जाएगी, लेकिन इस कॉन्फ्रेंस में और हुकूमत की कॉन्फ्रेंस में बुनियादी तौर पर एक फ़र्क है। क्या? और पहला मैं फ़र्क इस लिहाज से मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जो सबसे बड़ा सवाल उठाया गया है कॉन्फ्रेंस में, वो चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की तरफ से उठाया गया है कि उन्होंने कहा कि हम कब तक अपने जवानों की कुर्बानियाँ देते रहेंगे कि जहाँ गवर्नेंस के गैप्स हैं, कि असल इशू क्या है। ये मीडिया की बात सुने, हमारी बात सुने, आवाम की बात सुने कि ये दावे और बड़े बड़े नारे और बड़े बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और ये सारे हरकारे जो आपके सामने आके सियासी जमातों के जो इस वक्त इक़्तिदार में हैं उनकी आके बातें करते हैं, उनसे पूछें कि दफ्तरों में कितना लोग रोज़ाना वक्त पे जाते हैं, कितना लोग हैं जो अपना सरकारी काम कर रहे हैं। तो गवर्नेंस का एक कितना बड़ा इशू है, ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, जिसमें करप्शन भी इन्वॉल्व है, इनमें एफिशिएंसी भी इन्वॉल्व है, इसमें स्मगलिंग है, इलीगल इकानमी है, ड्रग ट्रैफिकिंग है, कि तमाम ये ज़राए हैं गैर कानूनी माइशत के, जिनकी निशानदही नेशनल एक्शन प्रोग्राम में की गई थी, उनकी तरफ उनकी तवज्जो दिलाई गई थी कि वो तमाम ज़राए जिससे कि एनर्जी और तक़वियत हासिल करते हैं दहशत गर्द ग्रुप, उनको आप ख़त्म करें। गवर्नेंस अच्छी होगी तो आवाम का, हुकूमत का और रियासत का आपस में गहरा ताल्लुक़ पैदा होगा, जायज़ियत पैदा होती है या शफाफ इंतखाबात से होती है। अगर वो आप नहीं करा सके बदकिस्मती से, तो कम अज़ कम अपनी गवर्नेंस परफॉर्मेंस को तो ठीक कर। ये दावे सवाल वहाँ उठा है, ये मैं नहीं उठा रहा। उसका क्या जवाब मिला है आज तक? आप किसी भी इदारे में चले जाएं, कल देखें कि दफ्तर में जो अफसरान हैं और बाकी करिंदे हैं वक्त पे आते हैं, कितना देर तक रहते हैं, क्या काम कर रहे हैं, क्या सहूलतें दे रहे हैं, क्या जो सरकारी वसाइल हैं उनका इस्तेमाल हो रहा है। जो हिज़्ब इख्तिलाफ की एक कॉन्फ्रेंस होगी, इनको ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस हमें कहना ही नहीं चाहिए, क्योंकि ये इसके ऊपर सादिक नहीं आता। वहाँ उन्होंने एक चार्टर ऑफ डिमांड पेश करना है कि उन्होंने बात तो करनी है सलामती की और अमन की, लेकिन आप देखेंगे कि क्योंकि ये मिजाज है हमारी सियासी जमातों का कि बजाय इसके, अगर वो चाहते कि एक इत्तेहाद और यकजहती का पैगाम हुकूमत और सियासी हलकों की तरफ से जाना चाहिए, दहशत गर्दों को, उनके सोलतकारों को, और बहर जो हमारी दुश्मन ताकतें बैठी हुई हैं उनको जाना चाहिए, तो उनको शरीक होना चाहिए था। इख्तलाफात और शिकायत अपनी जगह पे, लेकिन अब ये ऐसा मौका है दहशत गर्दी का सामना करने के लिए कि दहशतगर्द तो इकट्ठे हो रहे हैं और हम जो उनका मुकाबला करना चाहते हैं, हम कौम को भी तकसीम कर रहे हैं, अपने बयानिए को भी तकसीम कर रहे हैं। इससे पहले जब सानिहा एपीएस हुआ, मीडिया को भी सानिहा ने कौम को मुत्तहिद कर दिया था, तब भी सियासी रंजिशें थीं, इख्तलाफात थे, लेकिन सब एक पेज पर आगे थे। अब जाफर एक्सप्रेस का इतना बड़ा सानिया हो गया, लेकिन ये सानिया भी हमें मुत्तहिद नहीं कर सका। ये तो बहुत बड़ा अलमिया है हमारे लिए। फिर कौन सी कुव्वत है जो सबको मिलकर बिठा सकती है? मेरा ख्याल ये है
کہ یہ دیکھیں یہ چیز، اس چیز کا جائزہ ہمیں بطور پاکستانی شہری لینا چاہیے کہ ہماری سیاسی جماعتیں کیا وہ شعور اور ادراک رکھتی ہیں پاکستان کے مستقبل کا؟ کیا ان کو معلوم ہے کہ یہ ہمارے ساتھ کے خطے مشرق وسطیٰ میں کیا ہو رہا ہے؟ ریاستوں پہ ریاستیں تباہ کر دی گئی ہیں، غزہ میں نسل کشی ہو رہی ہے، خاموشی ہے، شام میں روزانہ کی بنیاد پر وہاں پہ اسرائیل حملے کر رہا ہے، کوئی آواز اٹھانے والا نہیں ہے، ان پر بھی پابندیاں ہیں۔ عراق میں کیا ہو رہا ہے، ایران کے خلاف کیا سازشیں ہو رہی، ان کو پتہ ہے، یہ تو صرف لگتے ہیں کہ ہماری تنخواہیں بڑھا دو بڑھا دو بڑھا دو بڑھا دو، 100%، 200%، 300، کون سا اسمبلی کا رکن ہے جس کو کچھ ملا ہوا نہیں ہے؟ اور پھر ہمیں یہ ترقیاتی فنڈ دو تنخواہیں بڑھی ہیں کہ اربوں کی، تو یہ گورننس کیسے ٹھیک ہوگی؟ جب تک کہ ملک کی گورننس ٹھیک نہیں ہوتی، دہشت گردی کا مقابلہ آپ کی پولیس، آپ کی فوج کرتی رہے گی، تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس طرف جس طرف آرمی چیف نے توجہ دلائی ہے اقوام سلامتی کے اجلاس میں، سب سے پہلے تو ان پوائنٹس پر جو ہے غور کرنے کی ضرورت ہے، اور دوسرا یونٹی کی بہت اشد ضرورت ہے۔ اتحاد ہوگا تو ہم دہشت گردی جیسے چیلنج سے نپٹیں گے۔ رسول بخش رئیس صاحب، سعودی وزٹ کی بات کر رہے ہیں ہم، سعودی عرب پاکستان کی معاشی مضبوطی میں کتنا اہم کردار ادا کر رہا ہے؟ دیکھیں، جو کردار ابھی تک سعودی عرب نے ادا کیا ہے وہ کوئی کم نہیں ہے کسی بھی ریاست سے، لیکن ہماری ضروریات بڑھ گئی ہیں، اور ساتھ یہ ہے کہ ہم جن مسائل کا شکار خود اپنے آپ کو ہم نے کیا ہوا ہے، اس میں کوئی بھی دوسرا ملک آپ کی مدد نہیں کر سکتا۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ تھوڑی سی حقیقت پسندی سے کام لینا چاہیے کہ ماضی کے نقشے اور ماضی کی محبتیں اپنی جگہ، لیکن سعودی عرب تبدیل ہو چکا ہے۔ آج کا سعودی عرب وہ نہیں ہے کہ جہاں ہمیں جا کے سیکیورٹی پرووائڈ کرنی پڑتی تھی اور جہاں پہ ہم ہر قسم کے کام ان کے لیے کرتے تھے، ان کو ضرورت نہیں رہی، اور وہ اندرونی طور پہ جو اس کی اپنی شناخت ہے وہ بھی ولی عہد نے مکمل طور پہ تبدیل کر دی ہے کہ آپ جو العربیہ ٹیلی ویژن ہے آپ اس کے اوپر دیکھ لیں کہ کسی زمانے میں وہ کیا ہوتا تھا، اب وہ کیا ہے۔ اور پھر جو انہوں نے سرمایہ کاری اپنے ملک کے اندر تعلیم میں، سائنس میں، انفراسٹرکچر میں، یہاں تک کہ اپنے صحراؤں کو انہوں نے باغ و بہار بنا دیا ہے، وہ فروٹ میں، ویجیٹیبلز میں، اناج میں خود کفیل ہوتے جا رہے ہیں اور اپنے معاشرے کو ذرا کھلا کر رہے ہیں، اور ان کا ماڈل بھی کچھ اور ہے، لیکن یہ ہے کہ ہمیں ان سے سیکھنا چاہیے کہ انہوں نے کس طریقے سے استحکام اور ساتھ ساتھ جدیدیت اور اسلامی قدروں کی ایک آمیزش رکھی ہے۔ ہم تو بالکل پھنسے ہوئے ہیں کہ باہر نکلنے کا نام نہیں لے رہے، کہ وہاں پہ ہمارے وزیر اعظم صاحب جاتے ہیں، وہاں پہ رہے بھی ہیں خاندان کے ساتھ، کیا ان کو معلوم نہیں ہے کہ بغیر حکومت کی اجازت کے کوئی کہیں پہ مسجد نہیں بنا سکتا، کوئی حکومت کی مرضی کے بغیر، بلکہ کوئی بنا ہی نہیں سکتا کہ وہاں پہ مدرسے بنا لے۔ یہاں پہ ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں مدارس ہیں، لاکھوں کی تعداد میں وہاں طلباء پڑھتے ہیں، ہم ان کے خلاف نہیں ہیں، لیکن کسی جدید علمی ادارے میں لانا بھی تو ایک ضروری بات ہے۔ اگر ان کے پاس وسائل نہیں ہے تو حکومت وسائل فراہم کرے، سائنس ہے، ٹیکنالوجی ہے، ان سے غریب بچوں کو کیوں باہر رکھا جائے؟ تو ہمارے مسائل معاشی مدد کے علاوہ ہمیں ان ممالک سے سیکھنے کی بھی ضرورت ہے جو ہماری مدد کر رہے ہیں۔